अस्सलाम वालेकुम। दो टोक के साथ मैं हूं वकार उल हसन। शहर कराची में रोजाना की बुनियाद पर नौजवान स्ट्रीट क्राइम के हाथों अपनी जान से हाथ धो बैठे और सिलसिला मुस्तकिल जारी है। इन हालात में जहां पर एक आम शहरी का घर से निकलना महाल दिखाई देता है। कहा यह जाता रहा हमेशा कि कराची सबका, मगर इस वक्त ऐसा लगता है कि शहर कराची स्ट्रीट क्रिमिनल्स का हो चुका है। शहर कराची सिर्फ जुग्गियों का हो चुका है। शहर कराची नाजायज तजावजात का हो चुका है। ये शहर कराची जिसके बारे में कहा जाता रहा कि शहर कराची सबका, मगर शहर कराची अब उन लोगों का होता जा रहा है जो इस वक्त रोड्स पर मौजूद होकर आम शहरी को दिन दिहाड़े कत्ल कर देते हैं और एक मोबाइल फोन या थोड़ी सी रकम की खातिर एक कीमती जान को ले लेते हैं। इस वक्त रोजाना की बुनियाद पर कोई अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने जा रहा है, कोई स्कूल से लेने जा रहा है, कोई सौदा लेने जा रहा है, कोई ऑफिस जा रहा है, कोई अपने मामूलात जिंदगी अंजाम दे रहा है, लेकिन किसी को खबर नहीं कि वो अपने घर वापस पहुंच पाएगा या नहीं। जहां पे हादसात और दीगर मामलात अपनी जगह, लेकिन स्ट्रीट क्राइम्स की बढ़ती हुई वारदातों की वजह से शहरी इस वक्त खौफजदा हो चुके हैं। इस तमाम सूरत हाल पर जब सईद गनी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने बात की तो उनका कहना था कि बड़े शहरों में जीरो क्राइम नहीं होता। जी हां, बड़े शहरों में जीरो क्राइम नहीं होता, लेकिन इतना क्राइम भी नहीं होता। पूरे पाकिस्तान पे एक नजर आप डालें अगर, तो सबसे ज्यादा जो इस वक्त जराइम की शरह है वो शहर कराची में है। जहां पे रोजाना की बुनियाद पर नौजवान और लोग मारे जा रहे हैं, वो शहर कराची में मारे जा रहे हैं। शहर कराची के बहुत सारे लोगों ने जब कुछ अरसे कबल इन चोरियों डकैतियों से बचने के लिए अपनी गली मोहल्लों में हिफाजती इक़दाम किए थे, लेकिन उन्हें इस हिफाजती इक़दाम को भी साइड में कर दिया गया था ताकि इस वक्त जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो शहरियों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। जो कराची पुलिस चीफ हैं उनका कहना है कि इस जराइम की बढ़ती हुई वजह महंगाई है। उन्होंने महंगाई को इसकी वजह करार दिया है, जबकि इस वक्त जो शहर कराची के लोग हैं वो इस बात से बेखबर नहीं कि महंगाई बढ़ती जा रही है, लेकिन महंगाई के साथ क्या अपनी जानें भी इस वक्त गंवाते रहेंगे कराची के लोग? क्या पाकिस्तान के इस वक्त वो लोग जो पाकिस्तान को चला रहे हैं वो इस वक्त शहर कराची के इन मामलात पर, खास तौर पर जो स्ट्रीट क्राइम की वारदातें हैं जो बढ़ती जा रही हैं, जहां पर लोग अपनी जानों से हाथ धो रहे हैं, वहां पर कुछ नजर करम करेंगे? शहर कराची के लोगों को इस अफियत से निजात दिलाएंगे? खास तौर पर कच्ची आबादियों के बारे में कहा गया है कि कच्ची आबादियों की तरफ ये जो जराइम पेशा नासिर हैं वो भाग जाते हैं। आज भी एक सहाफ़ी का कत्ल हुआ, उस सहाफ़ी को कत्ल करने वाले भी उन्हीं कच्ची आबादियों की तरफ गए हैं, जो कि ऐनी शाहिदीन का कहना है। क्या ये वारदातें इस वक्त खत्म हो सकती हैं कि जहां पे इस तरह की नर्सरियां पनपना शुरू हो चुकी हैं, कच्ची आबादियां बनती जा रही हैं, जहां पर जराइम पेशा नासिर पनाह ले रहे हैं, क्या वहां पर इस तरह के ऑपरेशंस होंगे कि लोगों को तहफ़्फ़ुज़ मिल सके? इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं राना गुलजार ताज साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है। सर, बेहद शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। इनके साथ हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं शाहिद खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है। सर, आपका भी बेहद शुक्रिया। राना गुलजार ताज साहब, ये फरमाइएगा कि इस वक्त शहर कराची में जराइम की वारदातें बढ़ती जा रही हैं, लोग कानून नाफिज करने वाले इदारों की तरफ देख रहे हैं, पर ये भी सोचते हैं कि क्या वो अपने पर्सनल गार्ड्स रखें? जब पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे शहर में मौजूद हैं तो फिर किस तरह से जराइम पे काबू पाया जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया वकार भाई, आपके चैनल का आपने बुलाया। देखिए, बिल्कुल आपने सही बात की है। सबसे पहले तो मैं अथर मतीन साहब का आज जो कत्ल हुआ, इस बेमाना कत्ल पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरी मजम्मत करती है और साफ़ी बरादरी के साथ है, और मुतालबा भी करते हैं कि उनके जो कातिल हैं उनको फौरी गिरफ्तार किया जाए और सख्त वाक़ई सज़ा दी जाए, और ये काबिल मजम्मत है। बिल्कुल आपने बात कही है कि शहर में स्ट्रीट क्राइम की शरह बहुत ज़्यादा है, और ये स्ट्रीट क्राइम की शरह हर जाविये से है, कोई एक वजह नहीं है, बहुत सारी वजूहातें हैं। देखिए, शहर हो या मुल्क हो, स्ट्रीट क्राइम जब बढ़ते हैं तो सबसे बड़ी बात तो होती है बेरोजगारी, और फिर उसके बाद है महंगाई, और फिर उसके अंदर जो है कानून नाफिज करने वाले इदारों की सुस्त रवि भी होती है। ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो स्ट्रीट क्राइम और जराइम को जन्म देती हैं। तो बिल्कुल महंगाई की सतह जाहिर है पूरा मुल्क इसमें पिस रहा है, और जो आप देख रहे हैं महंगाई, बेरोजगारी, लाकानूनियत,
اس کو کنٹرول کرنا چاہیے. یہ سب کی ذمہ داری ہے, پیپلز پارٹی کی بھی ذمہ داری ہے, تحریک انصاف والوں کی بھی ذمہ داری ہے, تمام پولیٹیکل فورسز کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان جرائم پیشہ کی سرکوبی کی جائے اور ان کی پشت پناہی نہ کی جائے. کچی آبادی کی آپ نے بات کی ہے. دیکھیے پاکستان غریب ملک ہے, کراچی میں بھی غریب لوگ بہت سارے غریب لوگ رہتے ہیں. بیچارے کچی آبادیوں کا نام بدنام کر کر ان کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ جی کچی آبادی میں جو لوگ رہتے ہیں سب جرائم پیشہ ہیں. ایسی بات نہیں, سب نہیں سر, لیکن وہاں پہ بھاگتے ہوئے, عام طور پہ مفرور ہوتے ہوئے, چھپتے ہوئے وہی نظر آتا ہے. آپ کی بات 100% درست ہے. کراچی چیف غلام نبی میمن صاحب نے ابھی چارج لیا ہے اور انہوں نے بڑی سخت انسٹرکشن دی, رون وے کے حوالے سے بھی, ڈبل سواری, بہت ساری چیزوں کے لیے انہوں نے بڑی سخت پولیس کو ہدایت دی, اور جو سادہ لباس میں پولیس والے تھے ان کو بھی ڈسمس بھی کیا ہے, اور انہوں نے بڑا سخت ایکشن اس پر اٹھایا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جو ابھی تیز بھی ہوئے اور مارے بھی جا رہے ہیں جرائم پیشہ. اورنگی ٹاؤن میں بھی ابھی پرسوں 2-3 لوگوں کو مارا, ڈکیتوں کو, اور شاہ لطیف بھٹائی میں بھی مارا ہے, ادھر گلشن میں بھی مارا ہے, مارے بھی جا رہے ہیں بہت تیزی سے. ایسی بات نہیں ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ذمہ داری سب کی ہے. قانون نافذ کرنے والوں کی ذمہ داری صفحے اول پر ہے. اس کے بعد شہریوں کی ذمہ داری بھی ہے کہ شہری جو ہیں وہ سرکوبی کریں, وہ بتائیں. ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم صرف بولتے ہیں, ہم بتاتے نہیں ہیں, پھر اس میں ایک جملہ کہتے ہیں جی پولیس تعاون نہیں کرتی. دیکھیں جی پولیس کو تو یہ آرڈر تک کر دیا کہ اب ایف آئی آر کے لیے اگر کوئی ایس ایچ او ایف آئی آر درج نہیں کرتا تو آپ ہیلپ لائن پہ بتائیں اور تھانہ بتائیں, انشاءاللہ وہ ایف آئی آر لانچ ہوگی اور ایس ایچ او کے خلاف کارروائی بھی ہوگی کہ کیوں نہیں ہوگی. کیوں نہیں ہوا. شاہد صاحب, اس وقت جو جرائم پیشہ عناصر ہیں بے لگام نظر آتے ہیں. آج ایک صحافی کا بھی قتل ہو گیا. روزانہ کی بنیاد پر اس وقت لوگ شہر کراچی میں مارے جا رہے ہیں. سر, اس وقت وفاقی حکومت کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ پی ٹی آئی نے کراچی سے بہت سارے ووٹ لیے ہیں. شکریہ وقار بھائی. سب سے پہلے تو آج جو واقعہ ہوا ہے, میں پاکستان تحریک انصاف ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں, لیکن ابھی میں بات سن رہا تھا گلزار صاحب کی بھی, یہ مذمت وغیرہ یہ کب تک چلتی رہے گی وقار صاحب؟ آج اس کی ہم مذمت کر لی, اس سے پہلے 6 جوان سندھ کے اندر, اندرون سندھ کے اندر شہید کر دیے گئے بے گناہ. وہاں دیکھیں یہ سارے مسئلے مسائل یہاں سندھ کے اندر کیوں ہیں, یہاں پہ حالات اتنے خراب کیوں ہیں, لا اینڈ آرڈر کیوں نہیں کنٹرول ہو رہا یہاں سندھ پولیس سے, گورنمنٹ کا ہے. اصل کے دراصل بات یہ ہے کہ باقی بھی صوبے ہیں وہاں سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے اور یہاں ٹھیک نہیں چل رہا. یہاں جو سندھ گورنمنٹ کے جو جتنے بھی ادارے ہیں وہ اپنی ذمہ داری پوری طریقے سے نہیں نبھا رہی, اور پاکی گورنمنٹ نے 1000 دفعہ یہ آئی جی صاحب جو چینج کیے, اور کئی معاملات ہوئے ہیں جس پہ مطلب لوکل گورنمنٹ آگ بگولا ہو جاتی ہے اور ہمارے کام میں 18ویں ترمیم یاد آ جاتا ہے. اور ان جیسے سارے مسائل کی وجہ سے بھائی جان, اگر آپ ان سارے مسائل اگر آپ خود گورنمنٹ ہے آپ کی یا یہاں آپ حل کر سکتے ہو تو دوسروں کی سننے کی ضرورت نہیں, پھر اس کو ٹھیک کریں. یہاں عوام کی جان و تحفظ کو یقینی بنائیں. یہاں لوگ وہ والا دور نہ دہرائیں جو لوگ کراچی میں ایک پرامن شہری جو باہر نکلتا تھا, آج وہ جو ہے نا باہر نہ نکل سکتا ہے, اور ان کے گھر والوں کو ڈر ہوتا ہے کہ کہیں یہ گھر واپس آئے گا کہ نہیں. اچھا شاہد صاحب, ایک اور چیز بھی, آج جو ہے وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب نے کہا کہ اگر سندھ حکومت کہتی ہے تو رینجرز کی تعداد بھی بڑھا دی جائے گی, اور اس کے علاوہ جو تھانے ہیں ان کے ساتھ جو ہے رینجرز کے ساتھ ایک کوارڈینیشن بنا دی جائے گی. اس طریقے سے جو ہے جرائم پہ قابو پایا جا سکتا ہے. لیکن سر کیا یہ مسئلے کا آپ کو حل نظر آتا ہے؟ بالکل, یہ سلوشن ہے اس کا. ایک یہ بھی کہ دیکھو اکثر یہاں سندھ کے اندر اور کراچی کے اندر بالخصوص آپ نے دیکھا ہوگا کہ پولیس کا ڈر تو مجرموں کے دل سے نکل چکا ہے, اس لیے اتنے کھلے عام جو ہے نا اسٹریٹ ٹائم کر رہے ہیں اور گھوم پھر رہے ہیں. تو اس کا دوسرا جو راستہ ہے رینجر, پاکستان رینجر کا, جو آپ نے دیکھا تھا جو ایک کراچی میں خوفناک دور تھا, اور یہ پاکستان رینجر کی بدولت ہی وہ جو ہے سر ایک اور خوفناک دور آ چکا ہے. یہ جرائم کا جو خوفناک دور ہے یہ اور زیادہ خطرناک ہے. میں اس لیے تو آج وزیر داخلہ صاحب کا بیان آیا ہے کہ اگر آپ سندھ حکومت چاہتی ہے
اور اگر واقعی سیریس ہے ان معاملات پہ تو رینجرز کے اختیارات زیادہ کر کے پولیس کے ساتھ متبادل کھڑا ہو کے ویسے ہی آپریشن کیا جائے، ویسے ہی عمل کر دیا جائے، ویسے ہی پاکستان کراچی کی باقیوں کو تحفظ دیا جائے جیسے پہلے تھا. ٹھیک ہے، اس چیز کو کنٹرول ہو جائے گا. اگر ابھی بھی حکومت سندھ سوئی ہوئی ہے اور ابھی بھی سوچ رہی ہے کہ نہ جانے پتہ نہیں اللہ نہ کرے کوئی اور واقعہ ہو، تو پھر جو ہے نا اس چیز کو تسلیم کریں، تو پھر کیوں نہ ابھی سے کوئی اسٹیپ اٹھائے اور پہل کرے کہ ہاں جی چلو ٹھیک ہے اچھا کام ہے. ٹھیک. اچھا سر، کیا آپ کو ایسا لگتا ہے کہ بہت سے دنیا میں ایسے علاقے موجود ہیں جہاں پہ جب جرائم بڑھ جاتے ہیں تو عام طور پہ لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ پھر وہاں پر مختلف لوگ جو ہیں وہ لائسنس یافتہ اسلحہ اپنے حفاظت کے لیے رکھ رہے ہوتے ہیں، اس طرح کے معاملات بھی نظر آتے ہیں، تو خدا نہ خواستہ اس طرف تو نہیں جانا شروع ہو جائیں گے ہم لوگ؟ دیکھیں جی وہ تو خیر دور کی بات ہے، لیکن ابھی جس طریقے سے وزیر داخلہ صاحب نے تجویز دی ہے سندھ گورنمنٹ کو، اور مجھے یقین ہے جو سندھ گورنمنٹ کے جو وزیر اطلاعات صاحب ہے یا ناصر حسین شاہ صاحب ہے، انہوں نے وہ اس کے بارے میں سنجیدگی سے سوچیں گے کراچی کی باقیوں کے، کیونکہ یہ کراچی کی زندگیوں کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، تحریک کراچی نے ان کو بھی ووٹ دیا ہے، ابھی ان کا ایم این اے بن گیا ہے یہ بلدیہ ٹاؤن سے، اور کئی ان کے بلدیہ سے ایم پی اے بھی ہیں، تو کراچی کے لوگوں نے ان کو بھی ووٹ دیا ہے. تو اگر کراچی کی لوگوں کی زندگی کا خیال نہیں رکھیں گے تو آئندہ کراچی والے ان کو نہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بالکل صحیح. اچھا شاہ صاحب، میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا، اس سوال کو چھوڑے جا رہا ہوں کہ اس وقت جو ساری صورتحال ہے، جو کراچی پولیس چیف ہے ان کا کہنا ہے کہ مہنگائی اس کی ایک بڑی وجہ ہے جرائم کے بڑھنے کی. سر اس کا جواب میں آپ سے لوں گا. رانا صاحب یہ فرمائیے گا کہ لوگوں نے، شہر کے لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت جرائم پر قابو پانے کے لیے یا ڈکیتیاں روکنے کے لیے بیررز لگائے تھے یا بعض گلیوں میں دروازے لگا دیے تھے تاکہ اس طرح کے معاملات سے بچا جا سکے. تو سر کیا کرنا چاہیے؟ شہری کس طرح سے اپنی حفاظت یقینی بنا سکتے ہیں؟ دیکھیے پہلے تو میں شاہد بھائی کی بات کا جواب دوں کہ ماشاءاللہ کراچی جرائم کا گڑھ ہے، اور خیبر پختونخوا، پشاور، لاہور، پنجاب، وہاں بڑی امن خوشگوار بڑی لہریں ہیں، کیونکہ ایک صحافی وہاں سے گرفتار کرتے ہیں اسلام آباد سے اور ایف آئی آر کاٹتے ہیں لاہور میں، گرفتار کرتے ہیں 8:30 بجے اور ایف آئی آر کاٹتے ہیں 9 بجے، تو کافی امن چیز ہے. اور پھر اس کے بعد اس پر الزام لگاتے ہیں کہ جی یہ ریاست کے خلاف بات کر رہے ہیں. دیکھیے جناب، ریاست کے خلاف بات نہیں کر رہے، وہ عمران خان پر تنقید کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو کافی اچھی صورتحال ہے. آئے دن خبریں آتی ہیں دیر میں قتل ہو گئے، خیبر پختونخوا میں، پشاور میں قتل ہو گئے، سوات میں قتل ہو گئے، لاہور میں، گجرانوالہ میں. کافی امن ہے، اللہ کا شکر ہے. محض اگر خرابی ہے، بات یہ ہے نا کہ یہ دیکھا جائے کہ جو زیادہ کرائم ریٹ ہے سر وہ کہاں پر ہے؟ سب سے زیادہ خرابی صوبہ سندھ کے اندر ہے، کیونکہ صوبہ سندھ کے اندر جو اقتدار ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے، وہ پی ٹی آئی کا نہیں ہے. تو جناب بات یہ ہے کہ ہم ڈینائی نہیں کرتے، کیونکہ ہم عوامی لوگ ہیں، ہمیں ووٹ دیا ہے، ہم پہ ذمہ داری ہے. ریشو دیکھیں نا، ریشو زیادہ یہاں پر ہے، ہمیں ان جرائم پیشہ کی سرکوبی کرنی ہے. ہم اس سے مبرہ نہیں ہو سکتے کہ جی ہماری گورنمنٹ نہیں ہے. دیکھیے بالکل جہاں جہاں فیلئر ہے اس کو دور کیا جا رہا ہے، اور پولیس کی کارکردگی اگر کہیں پر خراب ہے تو اس کو صحیح کیا جا رہا ہے. اور جہاں تک آپ نے بیریئر کی بات کی ہے، دیکھیے بیریئر لگانا جو ہے وہ کسی اور مقاصد کے لیے لگائے جا رہے تھے، بیریئر حفاظت کے لیے نہیں لگائے جا رہے تھے. بات یہ ہے کہ جب یہ ساری رسپانسبلٹی پولیس کی بنتی ہے، ڈپارٹمنٹس کی بنتی ہے، اور شہریوں کا ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کوارڈینیشن بہت ضروری ہے، جس میں پولیس کا اور عوام کا تعلق کو مضبوط کرنا یہ بہت ضروری بات ہے. اس بارے میں سر ایم کیو ایم کی طرف سے بار بار ایک بات کہی گئی ہے کہ جو پولیس ہے وہ اگر مقامی ہوگی تو جو شہریوں کا کوارڈینیشن ہے وہ زیادہ بہتر ہو سکے گا. بہت اچھی بات کی، بہت اچھی بات ہے. ایم کیو ایم کی باتیں میں نے کہا نا کہ بہت اچھی ہیں، بڑی اچھی سجیشن دیتے ہیں. جناب ان کے پاس بھی ایک عرصہ دراز اقتدار رہا، تو کیا انہوں نے اس کو صحیح کیا؟ کیوں نہیں کیا؟ انہوں نے پولیس کے اندر اپنے لوگوں کو بھرتی کر کر اسٹریٹ کرائم بھی کرائے، انہوں نے شہر کو خون میں بھی نہلایا، انہوں نے بہت سارے کارنامے کیے. تو کیوں ریفارمز نہیں لے کر آئے؟ لانا چاہیے تھا، کیوں نہیں کیا؟ بات یہ ہے کہ انگلی اٹھانا آسان ہے، کام کرنا بہت مشکل ہے. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہم کام نہیں کریں گے، ہمیں عوام نے ووٹ دیا ہے، ہم ذمہ دار ہیں، ہمیں کرنا ہے. ٹھیک ہے سر، اب بات کریں گے آغا طاہر صاحب میں، تجزیہ کار ہیں، ان سے تجزیہ جان لیتے ہیں کہ جو شہر کراچی میں اسٹریٹ کرائم
کرائمز ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں، کس طرح سے قابو پایا جا سکتا ہے؟ سر کیا کہیں؟ جزاک اللہ خیر. میں پہلے تو اپنے بھائی سے ایگری کروں گا کہ دیکھیں یہ مسئلہ صرف کراچی کا نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ مسئلہ لاہور کا بھی ہے، یہ مسئلہ پشاور کا بھی ہے، میں خود پشاور سے بلانگ کرتا ہوں، ٹھیک ہے. تو یہ جتنے شہر ہیں سب میں یہ مسئلہ ہے اور یہ مسئلہ کم نہیں ہو رہا، ہر جگہ پہ بڑھ رہا ہے، ٹھیک ہے. تو ہمیں میرے خیال سے ایک سیریس اپروچ کی ضرورت ہے، ایک دوسرے پہ الزام لگانے کی بجائے ایک سلوشن کی طرف سوچنے کی ضرورت ہے. اگر آپ دیکھیں تو یہ صرف کراچی کی بات نہیں ہے بلکہ جتنے بھی بڑے بڑے میٹروپولیٹن سٹیز ہیں دنیا کے وہ کرائم کے گڑھ ہیں. چاہے آپ واشنگٹن ڈی سی کو لے لیں، مطلب یہاں تک کہیں پولیس باہر سے آ گئی، واشنگٹن ڈی سی میں تو پولیس باہر سے نہیں آئی، سیٹلائٹس بھی ان کے پاس ہے، ہیلی کاپٹرز ان کے پاس موجود ہے، لیٹسٹ ویپن موجود ہے، کرائم کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہے، مکمل طور پہ ناکام ہے. تو ہمارا جو مسئلہ ہے وہ میرے خیال سے پارٹیوں سے بڑھ کر ایک سسٹم کا مسئلہ ہے. جب آپ لوگوں کی بیسک نیڈز پوری نہیں کر سکتے، جب آپ لوگوں کے اوپر ٹیکس لگاتے جائیں گے، دس ول ہیپن، ٹھیک ہے. جب آپ ایک مینٹالٹی کریٹ کرتے ہیں لوگوں میں کہ آپ نے اپنے ایکشن کو دیکھنا ہے اس بنیاد پر کہ فائدہ کس چیز میں ہے، تو پھر اگر پولیس کھڑی ہے، میرا نقصان ہے، میں نہیں کروں گا، پولیس نہیں ہے، نظر سے اوجھل ہوئی، تو ٹھیک ہے، بالکل ایسا کریں گے. اچھا سر، آپ کو ایسا نہیں لگ رہا کہ کچھ عرصے میں، مطلب تقریباً 2-3 سال میں یا 5 سال کے اندر جو ہے یہ جرائم کی شرح بہت زیادہ بڑھی ہے؟ پہلے تو چوریاں ہو جایا کرتی تھیں، ڈکیت کبھی کبھی نظر آتے تھے، اب تو ڈکیت ہر جگہ نظر آ رہے ہیں، بالکل ایسا ہی ہے، ہر گلی میں جو ہے لوگ لٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. دیکھیں میں کہہ رہا ہوں نا، یہ ایشو جو ہے، فینومینا جو ہے نا، بعض ہم اس کو بہت لوکلائز کر دیتے ہیں، یہ ایشو جو ہے تھرو آؤٹ دا ورلڈ ہے. آپ ریپ کے اگر اسٹیٹسٹکس اٹھائیں گے پاکستان میں ڈراسٹکلی انکریز ہوا ہے، آپ چائلڈ ابیوز کے اسٹیٹسٹکس اٹھائیں گے ڈراسٹکلی اس میں انکریز ہوا ہے، آپ کوئی بھی کرائم اٹھائیں وہ انکریز ہوا ہے، ڈیکریز نہیں ہوا. ٹھیک ہے. تو سر سیف سٹی کس طرح سے بنایا جا سکتا ہے؟ منصوبے تو بہت لے کر آئے. دیکھیں اگر میں نے جس طرح پہلے بات کی نا، یہ مسئلہ جو ہے نا یہ شروع ہوتا ہے بنیاد سے. اگر معاشرے کی بنیاد اس چیز پہ ہے کہ ہم نے نفع اور نقصان دیکھ کے، بینیفٹ دیکھ کے ڈیسیجن کرنے ہیں، تو جب کیمرہ لگا ہوا ہے میں اپنی چوری سے باز رکھوں گا، نظر اوجھل ہوئی میں نے چوری کر لینی ہے کیونکہ اب مجھے کوئی پکڑ نہیں رہا. جی بالکل. تو وہ جو تقویٰ کی چیز ہے نا کہ معاشرے میں تقویٰ ہونا چاہیے، یہ نظام کی ذمہ داری ہوتی ہے لے کے آئے. اگر نظام جو ڈیسیجن میکنگ کرے گا وہ ڈیسیجن میکنگ سکھائے گا لوگوں کو اس بنیاد پہ کہ بینیفٹ کی بنیاد پہ ہو. جیسے ابھی اگر آپ، میں ایک چھوٹی سی مثال دوں گا، شاید سے ہٹ کے ہے، لیکن NSP کو دیکھ لیں، نیشنل جو سیکورٹی پلان نے دیا، اس کے اندر بھی ہم نے کہا کہ ہم پاکستان کے جو اسٹریٹجک ڈیسیجنز ہیں ان کو جیو اکنامک بیسس پہ ڈسکس کریں گے، مطلب بینیفٹ کی بنیاد پہ، پرنسپل سٹانس نہیں ہوں گے ہم دیکھیں گے فائدہ کس چیز میں اس میں سٹانس لیں گے. تو جب ایک ریاست سکھاتی ہے لوگوں کو کہ وہ فائدے کی بنیاد پہ فیصلہ لیں تو پھر فائدے کی بنیاد پہ لوگ اسی طرح ڈیسیجنز لیتے ہیں. بالکل صحیح بات ہے سر. اس پہ ہم ڈبیٹ اپنی جاری رکھیں گے. شاہد صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ رہے گا، ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہے. ویلکم بیک. پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں بڑھتے ہوئے جرائم کے حوالے سے، جو کہ خاص طور پہ شہر کراچی میں اس وقت کافی زیادہ نظر آتے ہیں. کراچی پولیس چیف کہتے ہیں کہ اس تمام صورتحال کی ایک بڑی وجہ مہنگائی ہے. اس پر ہم بات کر رہے ہیں شاہد صاحب سے جو کہ تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں. شاہد صاحب یہ فرمائیے گا کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی جرائم کی بڑی وجہ بن رہی ہے، نہ صرف کراچی بلکہ پورے پاکستان میں. تو سر کس طرح سے اس کو آپ پلان کر سکتے ہیں کہ جرائم پہ قابو پایا جا سکے، مہنگائی کو کم کیا جا سکے؟ وقار بھائی، بات یہ ہے کہ مہنگائی پوری دنیا میں ہے اس وقت، آپ کو پتا ہے، لیکن دنیا میں مملکت موجود ہے، حکومتیں موجود ہے، آئین موجود ہے، ادارے موجود ہیں. کوئی ادارہ، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا کہ اس طرح احمقانہ بیان دے کے وہ اپنی جان چھڑوانا چاہتے تھے یا اپنے جو ناکامیاں ہیں اس میں پردہ ڈالنا چاہتے ہیں. یہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. دراصل 1973 کا آئین بنا ہوا ہے، اس کے مطابق سزائیں جزائیں یہ حکومت وقت کا کام ہوتا ہے، اور یہ بالکل سندھ گورنمنٹ اور سندھ پولیس کی یہاں پہ ناکامی ہے. اور جس طرح گلزار صاحب نے کہا کہ جی آج صحافی کے ساتھ ادھر جو ہے نا اس کے اوپر FIR کاٹ دی اور وہ تنقید کر رہا تھا، تو سب سے پہلے تو وہ صحافی تو ہے نہیں، وہ ایک کمپنی ہے اس کی. لیکن جو بھی ہو، صحافی ہو، سیاست دان ہو یا کوئی بھی ہو، ڈاکٹرز ہو، کوئی قانون سے بلاتر نہیں ہے. مراد سعید صاحب کے خلاف اس نے نازیبہ استعمال کیے تھے الفاظ، اور اس کے خلاف اس نے قانونی چارہ جوئی کی ہے. عدالتیں آزاد ہیں ہمارے ملک میں کے اندر، اور اس کے متبادل اس نے کیا کیا کہ اس نے قانون ہاتھ میں لے کے
सरेआम जिस तरह गुंडे भी नहीं करते कानूनी इदारों पे जो है ना सही उसमें, है। तो फिर तो ये तो कोई रिट नहीं हुई ना सियासत की, फिर तो ठीक है। अच्छा सियासत सर, का कोई फायदा ही नहीं है। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं मैं ये सर। बात कर बात रहा ये हो हूँ रही है कि कि पहले क्या महंगाई का जो सोल्यूशन है वो ये कहाँ जा बिल्कुल रहा है सर? महंगाई, बिल्कुल मैं जी। ये पहले बता रहा हूँ ना, ये गुलदार साहब ने बात की थी, जी, ये जी। उसका जवाब दे दूं जी जी कि बकायदा कानूनी हक अपना इस्तेमाल किया है मुराद सईद साहब ने, और ठीक उसके है। बदले में उसने जो किया है वो पूरी दुनिया ने देखा है, और कानून के मुताबिक उसके साथ कार्रवाई की जाएगी। अगर मुराद सईद साहब भी पिस्टल उठा के जाता तो फिर क्या फर्क होता? फिर तो एक ही चीज होती ना, जिस तरीके से फिर तो उससे भी बड़ा जुल्म होता। लेकिन ये जो है ना कानून के दायरे में जो फैसला होगा सर, वही असल में होगा। उन्होंने कहा जिस तरह गिरफ्तारी की गई और जिस तरह से वो डाला गया मामला सारा के 9 बजे जो है वो पकड़ा जा रहा है, 10 बजे गिरफ्तारी वो सारी उस मामले के बारे में बात कर रहे थे। तो इसका मतलब है फिर तरीक़ेकार। कानूनी या जजों के हमारी अदलिया भी उसको इस बार नहीं है, या गिरफ्तारी है ना हमारे पास, इंसाफ के इदारे मौजूद है ना, और जिस तरह भी गिरफ्तारी हुई उसका ये मसला तो नहीं था कि आपने जेब से पिस्टल निकाल के उसको खुलेआम जो है ना उसके ना लाहौर में क्यों कट रही है FIR? देखिए मेरी बात सुने, लाहौर में कटे, इस्लामाबाद में कटे, पंजाब पूरा एक ही है। जिधर जिधर कानून सर, इस्लामाबाद दारुल हुकूमत है तो पंजाब में, लेकिन मैं बता रहा हूँ ना, अगर कोई गलत काम हुआ है, अगर कोई चीज मतलब उसके साथ ज्यादती हुई है तो इदारा मौजूद है, अदालत मौजूद है ना, पिस्टल निकालना कोई हल तो नहीं है उसका, ठीक है। दहशत फैलाना कोई हल तो नहीं हुआ, फिर दहशत ठीक है गर्द और इसमें क्या फर्क हुआ? चलिए अब सर मौजू पे आ जाएं कि जो महंगाई का एक मामला रहा है इसको कैसे काबू पाएंगे? स्ट्रीट क्राइम के बढ़ने की वजह ये है। मैं बता रहा हूँ ना, महंगाई की शरह इस वक्त पाकिस्तान में दूसरे ममालिक में दुनिया के मुकाबले में बहुत कम है। अच्छा सर। यहाँ पे सिंध के अंदर ये अपनी नाकामी छुपाने के लिए सिंध पुलिस खामखा मामला से नजर उठाने के लिए इस किस्म के बयान दे रही है। तो सर क्या फिर रोजगार के मौके भी आप फराहम कर रहे हैं उतने जितनी महंगाई होती जा रही है? मैं बता रहा हूँ ना कि बदकिस्मती से सिंध हुकूमत भी जिस तरह सिंध पुलिस ने बयान दिया उसको आराम से सुन के इनको तसल्ली हो गई। ठीक है। ये कब तक ये वाकये होते रहेंगे? यहाँ पे जो मामला क्यों सिंध के अंदर अक्सर क्यों खराब है? मैं ये बता रहा हूँ ना कि जब से वफाकी गवर्नमेंट आई है, पहले आपने वजीर दाखिला साहब का बयान भी सुना है कि बाकायदा इनको पेशकश की कि अगर कोई ज्यादा आपके मामला खराब है तो क्यों ना हम जो है ना इसको रेंजर के हवाले करके पुलिस के साथ उनके मामला ठीक करते हैं। सही है। लेकिन बदकिस्मती से इस मुल्क में जब तक करप्शन के बेताज बादशाह को चौक पे लटकाने की बजाय मुकद्दस गाय समझा जाएगा तो ये सारे मामला। सर बात यहाँ पे आ रही है कि जहाँ स्ट्रीट क्राइम बढ़े हैं वहाँ पे जो लोग नहीं डकैतियां कर पाते बेचारे घरों में खुदकुशियां करने में मजबूर हैं सर, तो ये भी तो एक चीज है ना सर जी। पहलू दूसरा भी नजर आ रहा है कि खुदकुशियों की भी तो शरह बढ़ चुकी है, बेरोजगारी की वजह से नौजवान खुदकुशियां कर रहे हैं। मैं बता रहा हूँ जिस निजाम में चंद खानदानों के बच्चे पैदाइश से पहले ही लीडर बन जाए वहाँ इंसाफ नामुमकिन और सदारती निजाम तो फिर ठीक है सर। ये मैं जवाब ले लेता हूँ, बिल्कुल सही है सर। यहाँ पे बदकिस्मती से सिंध के अंदर ये मसाइल ज्यादा है। आपने अभी 6 बंदों का सिंध के अंदर के हालात का भी जिक्र करें ना। जी बिल्कुल सर, मैं पूछ लेता हूँ कि सर मैं मालूम कर लेता हूँ। बेदर्दी से शहीद किए गए और मुजम्मत तक। ठीक है सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल मैं मालूम कर लेता हूँ सर मुख्तसर चलेंगे क्योंकि टाइम बहुत कम है, डिबेट बहुत ज्यादा बातों पर है हमारी। राना साहब इस वक्त जो बात की है इन्होंने न सिर्फ उन सहाफ़ियों की जो कि इस वक्त अंदरून सिंध में मामला चले हैं, साथ साथ सर वो जो खवातीन हैं जो कि स्टूडेंट्स हैं मुख्तलिफ मेडिकल कॉलेज में, उनको जो मसाइल का सामना हुआ, हरासगी के मामला हुए, उस पर वो ये बात कह रहे हैं। जी बिल्कुल, जहाँ जहाँ भी ज्यादती है काबिल मजम्मत है और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। मैं ये कहना चाहता हूँ, इन्होंने कहा जी सिंध के अंदर महंगाई बुलंद सतहों पर है, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है कि सिंध के अंदर पेट्रोल 160 रुपए है। क्या पंजाब में 100 रुपए लीटर है? सर वो दीगर मामला में दूध की बात कर रहे हैं सर, गंदम की बात कर रहे हैं, आटे की बात कर रहे हैं। कराची में आटा कराची में 80 रुपए किलो है, क्या पंजाब में 30 रुपए किलो है? 55-60 रुपए चल रहा है सर। नहीं, ऐसा नहीं सर, 55-60 चल रहा है, ऐसा नहीं है। आप रिपोर्ट मंगवाइए, फिगर्स मंगवाइए। क्या दूध वहां पर 20 रुपए लीटर है, यहाँ 130 रुपए लीटर है? देखिए ऐसी बात नहीं है। इसका अभी तो इन्होंने कहा कि पूरी दुनिया के अंदर कानून है, पाकिस्तान में सिर्फ सिंध में कानून नहीं है, 3 सूबों में कानून मौजूद है। तो क्या ये रियासत से अलग है? देखिए ऐसी बात हरगिज नहीं है। बात यह है कि बात मुल्क पाकिस्तान की है, सिंध की नहीं है।
चारों सूबों की सर, है। वो ये कह रहे हैं कि बदअमनी ज्यादा यहाँ पर बदअमनी पूरे पाकिस्तान में फैली हुई है, बेरोजगारी आम हो चुकी है, खुदकुशियां हो रही हैं, इदारों को बेचा जा रहा है, गिरवी रखा जा रहा है। ये पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी रख रही है, ये हुकूमत सिंध रख रही है। चंद खोटे सिक्कों के खातिर इदारों को गिरवी रखा जा रहा है। जनाब, ये आप बताएं, आप ऐसा तो कभी भी नहीं हुआ कि अरबों रुपए जो आपका लोन था, जो अगर लोन 25 रुपए था, आज 100 रुपीस लोन हो चुका है और कर्जा रिसिड्यूल हो चुका है, महंगाई बुलंद सतह पर है। आप मुझे बताइए, खजाना खाली है, आपने करप्शन के नाम पर चोरी की है, आप एहतसाब क्यों नहीं कर रहे? ठीक है राणा साहब, अब मजीद हम एक और मौजू भी हमारा है कि जब आप जा रहे हैं विफाक की तरफ, विफाक जो है वो सिंध की तरफ आ रहा है, लेकिन सर उससे पहले इसी चैप्टर को हम क्लोज करते हुए चलेंगे कि इस वक्त जो जराइम हैं उनकी शरह को कंट्रोल करने के लिए दुनिया भर में, जैसे अभी हम बात भी कर रहे थे कि मुख्तलिफ शहर आबाद किए जाते हैं कि एक ही शहर के ऊपर ज्यादा लोड ना पड़े, और एक ही शहर जो है अगर दबाव का शिकार रहेगा तो वहां पर जराइम भी बढ़ेंगे, वहां पर लोगों के मसाइल भी बढ़ेंगे। तो सर कराची जो है, इस तरह के छोटे छोटे मजीद कराची पूरे पाकिस्तान में क्यों नहीं बनाए गए, मुख्तलिफ शहर क्यों नहीं आबाद? बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं, ये होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि जब छोटे छोटे यूनिट्स शहर बनेंगे तो आबादी डिवाइड होगी। बात यह है कि कराची एक माशी हब है, सारे लोग कराची में आते हैं, किसी को आप रोक नहीं सकते। नहीं, सर, तो बात यह है कि देखिए, क्राइम अलग है, मार्च अलग है। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का मार्च इस महंगाई के खिलाफ है, इस जुल्म और बर्बरियत के खिलाफ है। बात यह है कि पूरा मुल्क इसके लपेट में है, खाली ये सिंध नहीं, सिंध इनको नजर आता है। भाई सिंध में तो है सब गलत और निकम्मे लोग हैं, नाकाम है बकौल इनके। भाई बाकी 3 सूबों को आपने रोल मॉडल बनाया, आप उनका बताइए, वहां कितने लोगों को आपने रोजगार दिए हैं, वहां कितनी इंडस्ट्री कायम की है, वहां आपने कितने लोगों को जो है सुकून और आराम फराहम किया है, वो बताइए। आप सिंध को तो छोड़ दें, भाई सिंध में तो है ही सारे गलत लोग, आप ये कहते हैं, तो आप सिंध को निशाना ना बनाएं। आप सबसे पहले खैबर पख्तूनख्वा को रोल मॉडल बनाएं, आप बलूचिस्तान को रोल मॉडल बनाएं, आप पंजाब को रोल मॉडल बनाएं, ताकि हम लोगों को भी पता चले कि ये ईमानदार लोग हैं, ये अच्छे लोग हैं। अरे तुमने तो लोगों को धोखा दिया है, तुमने तो चोरी की है, तुम्हारे खिलाफ तो तहकीकात जब होगी तो अरबों रुपए की करप्शन निकलेगी। जनाब, ठीक है राणा साहब, इस पे डिबेट थोड़ी देर के बाद करेंगे और इस मौजू को अलग से लेकर चलेंगे। अभी हम ये बात कर रहे हैं कि क्राइम को रोकने के लिए जो प्लानिंग होनी चाहिए, मुख्तलिफ शहरों की प्लानिंग होनी चाहिए, वो क्यों नहीं की गई? को रोकने के लिए सबसे पहले पुलिस में मुकम्मल रिफॉर्म्स होना चाहिए, ठीक है, कोई कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए। फिर पुलिस और अवाम के रिश्ते को मजबूत होना चाहिए, एक दूसरे पे एक दूसरे का एतमाद होना चाहिए, और इसके अंदर सबसे ज्यादा रुकावट जो है वो जो भी लोग अगर पुलिस को इस्तेमाल करते हैं, कोई भी हो इसमें, मैं इसमें किसी को नहीं, ये तमाम लोगों की बात करता हूं, पुलिस को इस्तेमाल करते हैं उनको रोकना चाहिए। और जो ये एक वजीर 20-20, 50-50 लोग अपने साथ लेके घूमते हैं, ये नहीं होना चाहिए। इनसे सिक्योरिटी वापस लेनी चाहिए, ये अवाम को तहफ्फुज फराहम करें, ये इन सब की जिम्मेदारी है। ये बातें ऐसी नहीं होती। बात यह है कि इमरान खान ने कहा था कि मैं वजीर आजम हाउस को यूनिवर्सिटी बनाऊंगा, बनी नहीं बनी। कहा कि जी मैं गवर्नर हाउस को जो है ना वहां पे वो बना दूंगा, म्यूजियम बनाऊंगा, बने नहीं बने। वही लोग हैं जो 50-50 गाड़ियों के काफले लेके घूम रहे हैं, कैसे रिफॉर्म आएगा? ठीक है सर, बताएं तो। बिल्कुल सही है। शाहिद साहब ये फरमाइएगा कि इस वक्त छोटे छोटे मुख्तलिफ शहर आबाद होने चाहिए थे जहां पर लोगों को रोजगार मिलता, उनके अपने करीबी जगहों पर रोजगार मिलेगा, तो ना वो दूसरे शहरों की तरफ इस तरह रुख करेंगे कि उनको भी परेशानी ना हो। दूसरा शहर जो है ओवरलोडेड होता जा रहा है। ये तमाम मसाइल को हल करना हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। क्या आप लोगों ने कोई प्लान बनाया है इस बारे में? वकार भाई, हमारा बिल्कुल प्रूफ, मुझे जरा सुनिएगा, हमारा प्लान है इसके मुताबिक। और ये जो है ना इनको जो है ना सर क्योंकि वक्त बहुत कम है इसलिए जरा मेरी वक्त कम है ना, फिर मुझे वक्त दे देना, जवाब तो जी सर फरमाइए। जिस तरह इन्होंने कहा जी इनके क्या कारनामे हैं, इनके कारनामे तो ये है कि इन्होंने 50,000 बसों का वादा किया था किसी कराची के अंदर और एक बस भी नहीं चला सके। तहरीक इंसाफ का कारनामा ये है कि BRT जो है ना मनसूबा जैसे जिसको आज गोल्ड स्टैंडर्ड के अवार्ड मिल गए, तो ये तहरीक इंसाफ की कामयाबी है जो उसने करके दिखाया, जो अनकम्प्लीट है। शहर को बताया, मुकम्मल किया, उसमें कुछ किया ही नहीं आप लोगों ने, माशाल्लाह अवार्ड ले लिया। मुझे बोलने देना, मैंने जी फरमाइए शाहिद साहब फरमाइए। अच्छा, नए शहरों की बात की तो ये नए शहर कहाँ से बनाएंगे? ये तो सिंध इनसे संभलते ही नहीं है, वहाँ कत्लेआम हो रहा है, तो कराची के अंदर तो सर आपने KP में, बलूचिस्तान में या पंजाब में बनाए इस तरह के शहर? बताता हूँ, रावी पंजाब के अंदर, रावी के किनारे एक बहुत बड़ा शहर, अभी केस चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह,
अदालत ने बयान दे दिए, ओके, और वो भी इंशाल्लाह बहुत जल्द बनने जा रहा ठीक है। है। यहाँ सिंध के अंदर कराची में बंदर आइलैंड, इनका सिंध को 1000 दफा जो है ना मीटिंग्स भी हो चुकी है, इनको दरखास्तें भी दे चुकी है कि बंदर आइलैंड अगर हम बनाएं लोगों को रोजगार भी मिलेंगे, नया शहर बनेगा और इससे जो है ना रोजगार के मौके भी पैदा होंगे। लेकिन इसमें भी जो है ना ये लोग रोड आटके हटा रहे हैं और पता नहीं क्या सीन है, ना इधर पानी। सर केपी में बना रहे हैं, आपको मंसूबे बना रहे हैं, शहर बना रहे हैं, जदीद शहर, जदीद शहर, ये जदीद शहर में बता रहा हूँ ना, जदीद शहर बना रहे हैं। सर जहाँ पे आपकी हुकूमत है वहां की बात अगर हम कर लें कि केपी में या पंजाब में, आप पंजाब का आपने रावी का बता दिया, केपी का आप बता मेरे ख्याल में आपने सुना नहीं है। नहीं, रावी का आपने बता दिया, केपी का सर मैं बता रहा हूँ ना, पंजाब में इस तरह ही होता है ना, शहर कोई इस तरह तो नहीं है कि जादू का चराग। नहीं सर, प्लानिंग होती है, प्लानिंग वगैरह। जी सर, बिल्कुल ये प्लानिंग हमने शुरू कर दी। पहले एक काम मुकम्मल होना चाहिए, एक काम मुकम्मल होके दूसरा होना चाहिए। ये वाहिद तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है जो कि 50 साल 60 साल की तारीख में 13-14 डैमों पे काम शुरू हो चुका है, जो आज तक सिर्फ रोडों की करप्शन की वजह पे तरजीह होती थी। आपने देखा है ना कि मोटरवे में बदकिस्मती से 3 बार वजीर आजम बनने वाला शख्स। सही, ठीक है शाहिद साहब, यहीं से कंटिन्यू करते हैं, एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। अभी हम प्रोग्राम में ये बात कर रहे थे कि जराइम को रोकने के लिए अगर मुख्तलिफ मुकामात पे, मुख्तलिफ सूबों में शहर आबाद किए जाएंगे, जदीद शहर आबाद किए जाएंगे, जहां पर उनको रोजगार दिया जाएगा, वहां के लोगों को रोजगार दिया जाएगा, तो इस तरीके से क्राइम पर और लोगों के मसाइल पर काबू पाना आसान होगा। शाहिद साहब अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे, उनका कहना था कि पंजाब में रावी और उसके साथ जो शहर बसाने की कोशिश की जा रही है या इस तरह के मामलात हैं। गुलजार साहब ने भी बात की। आगा साहब फरमाइएगा कि अगर नए जदीद शहर बसाए जाएं तो एक शहर के ऊपर से बोझ भी कम होगा और इस तरीके से लोगों के वसाइल और मसाइल के सारे मामलात हल होते जाएंगे। आप क्या समझते हैं? बिल्कुल बिल्कुल, मैं बिल्कुल इससे एग्री करता हूँ। उस समय मैंने कहा ना कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है इस बारे में कि अगर एक शहर की तादाद एक खास मतलब आबादी एक खास तादाद से ज़्यादा हो जाए तो फिर आप नया शहर आबाद कर लो। तो ये तो इस्लाम में तो ये हुक्म पहले से मौजूद है। अब आयरनी सिर्फ ये है कि देखिए सिर्फ शहर आबाद करना मतलब हम कोई प्रॉपर्टी डीलर्स का काम तो कर नहीं रहे, ऑब्वियसली गवर्नमेंट है ना, तो हम जो काम करते हैं हम सोच समझ के काम कर रहे होते हैं। शहर आबाद करने का मतलब ये है कि आपके पास बहुत सारे, अगर मैं लाहौर से मुल्तान तक जाऊं तो रास्ते में कई शहर आते हैं, कई गांव आते हैं, कई इलाके आते हैं, तो हमें बिल्कुल नई जगह पे जहां पे कुछ भी नहीं है वहां से स्टार्ट करने की बजाय बहुत सारे और ऑप्शंस हैं जहां पे स्टार्ट किया जा सकता है। लेकिन मैं फिर कहूँगा, इससे पहले मैंने डिस्कस भी किया था, हम बात कर रहे थे कि मसला शहर आबाद करने से भी नहीं होगा। अगर गाँव के किसान को फसल उगा के रोटी पूरी नहीं होती, वो माइग्रेट करेगा। वो खुद नहीं कर रहा, एक भाई वहां पे काम कर रहा है, बाकियों को वो शहर भेजेगा, जाओ भाई नौकरी करो वहां पे, ठीक है, माइग्रेशन होती रहेगी। हमने जो पॉलिसी बनानी है वो इस तरह की हो कि ये माइग्रेशन रिवर्स हो। जहां पे जो बंदा रह रहा है, कराची में अगर आप देख लें, कराची में सवात के लोग आबाद हैं, मानसेरा के लोग आबाद हैं, कोयटा के लोग आबाद हैं, पशीन के लोग आबाद हैं, पूरा पाकिस्तान कराची में आबाद है। अभी क्या ये लोग खुशी से कराची आके रह रहे हैं कि अपने घर बार छोड़ के फ्लैट्स के, छोटे छोटे फ्लैट्स के अंदर, आपको पता है कराची में कितने महंगे हैं छोटे फ्लैट्स भी, उनके अंदर आके खुशी से रहते हैं। हर किस नहीं, बल्कि वो अपॉर्चुनिटीज जो बेसिक अपॉर्चुनिटीज हैं कि वहां उनको कोई कमाने की एक अपॉर्चुनिटी हो, बेसिक हेल्थ उनको मिलती हो, एक अच्छी फैसिलिटी मिलती हो, बच्चों को एजुकेशन एक अच्छी क्लास की मिलती हो। अगर ये आप गांव देहात सब जगहों पे देंगे, लोग क्यों माइग्रेट करेंगे? अगर ये माइग्रेशन नहीं रुक रही, शहरों के ये मसले, जो मेगा सिटीज के जो प्रॉब्लम्स हैं, जैसा मैंने पहले भी जिक्र किया, ये सिर्फ पाकिस्तान में थ्रू आउट द वर्ल्ड हैं, ये चलते जाएंगे। अगर कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ है किसी शहर के अंदर तो अपॉर्चुनिटी वहीं है। और अनफॉर्चुनेटली जो हमारा निज़ाम है वो इस चीज को इंश्योर करता है कि कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ हो, चाहे हमें पसंद हो ना पसंद हो। अमीर अमीर तर होता है, गरीब गरीब तर होता है इस निज़ाम में। अच्छा, लेकिन क्या हुकूमतों को अपने जैसे प्लान्स बनते थे कि 10 साल 15 साल 20 साल कि एक हुकूमत अगर चली भी जाए तो दूसरी उसको कंटिन्यू करे, तो इस तरह के मामलात और इस तरह की प्लानिंग्स कैसे हो सकती हैं हमारे पाकिस्तान में खासतौर पर? देखिए मैंने कहा बहुत सारी चीज़ें, ये एक्चुअल में इसका ताल्लुक जो है ना, वही जिससे मैं पहले बात कर रहा था, निज़ाम के साथ बहुत स्ट्रांगली जुड़ा हुआ है। ठीक है। और अनफॉर्चुनेटली मैंने पहले भी एक दफ़ा जिक्र किया था कि हमारी सोच जो है वो कॉपी पेस्ट वाली सोच है। हम देखते हैं कि अच्छा मसला आया है, वेस्ट में क्या हो रहा था, और उठा के उसको एज इट इज़ हम कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। ये सोचने की जरूरत भी महसूस नहीं करते कि क्या यहाँ पे वो चलेगा या नहीं चलेगा, या क्या वहां भी वो वर्क करता है नहीं करता। सो अगर एक प्रॉब्लम वहां, एक सोल्यूशन जो वहां वर्क नहीं किया, हम फिर भी उसको कॉपी पेस्ट कर रहे होते हैं। सो पहली चीज तो देखें ये है ना कि अगर हम शहर आबाद करना चाहते हैं, पॉलिसी को प्रोलॉन्ग करना चाहते हैं, लंबी लेके चलना चाहते हैं, तो हमारे सामने है। जब हमारे सामने डिक्टेटर्स आते हैं, पॉलिसी लंबी हो जाती है, ठीक है।
ہمارے سامنے جب جمہوریتی گورنمنٹ آتی ہے تو وہ 5 سال سے آگے کی پالیسی بناتی نہیں، ٹھیک ہے. اور پھر اس کا ایک اور ریورس نقصان بھی ہوتا ہے کہ بعض دفعہ ہم ایسے پروجیکٹ جو کہ بڑے ویلتھی پروجیکٹ ہے، زبردست پروجیکٹ ہیں، سونے کی کان نکل آئی یا آپ کے پاس تانبے کی کان نکل آئی، ہم اس کو اٹھا کے پرائیویٹائز صرف اس لیے کر دیتے ہیں کہ بھئی خرچہ میری حکومت کرے گی 5 سال میں اور کمائے گا اگلی حکومت آ کے، تو لہٰذا اس کو پرائیویٹائز کر دو، جو بھی آئے گا ہمارے پاس آ جائے گا، ہم خرچ کر لیں گے اپنا، اگلی گورنمنٹ جانے تھر کا کوئلہ ہو جو بھی ہو، یہ سارا ہماری ایک ریالٹی ہے. سو ہمارے پاس ایک نیچرل اس نظام کے اندر مسئلہ ہے کہ جب آپ 5 سال کے لیے آئے ہیں اور آپ کے اوپر یہ بھی ہے کہ 5 سال کے بعد موسٹ پروبلی آپ نہیں آئیں گے، ٹھیک ہے، تو آپ کی سوچ آگے جاتی نہیں ہے. سو نظام آپ کو خود بائنڈ کر دیتا ہے. اگر آپ دیکھیں خلفاء راشدین کے دور میں تو اس کے اندر کرائٹیریا یہ نہیں تھا کہ 5 سال یا 10 سال، ٹائم نہیں تھا. جب تک آپ اسلام کے احکامات نافذ کر رہے ہو آپ وہاں پہ ہو. جس دن آپ نے نہیں کیے، چاہے آپ کو 1 دن ہوا ہے یا چاہے آپ کو 10 سال ہوئے ہیں، آپ کو نکال دیا جائے گا. سو پرفارمنس کرائٹیریا تھا اسلام کی بنیاد پہ، پرفارمنس، نہ کہ آپ کے ایئرز گنے جا رہے ہیں کہ 2 سال ہو گئے، 3 سال، 4 سال. یہ تو بذات خود ایک ہتکڑی ہے اس نظام کے اندر، اس ڈیموکریٹک سسٹم کے اندر، کہ جس کی وجہ سے حکمران اگر چاہے بھی تو پھنسا رہتا ہے. ان کو مسائل کے سامنے. رانا صاحب، اس وقت شاہد صاحب ذکر کر رہے تھے بڈو بڈال آئی لینڈ جو موجود ہیں، وہاں پر اگر خوبصورت شہر آباد کیے جائیں تو اس سے بھی معاملات جو ہیں کافی بہتر ہو سکتے ہیں، تو اس طرف توجہ کیوں نہیں دے رہے آپ لوگ؟ دیکھیں جی، بات ابھی جیسے آغا صاحب بات کہہ رہے ہیں، دیکھیں شہروں سے مسائل کا حل نہیں ہے. میں پھر آپ سے کہہ رہا ہوں، پاکستان دنیا کے نقشے میں ایک زرعی ملک ہے. آپ مجھے بتائیں ہماری زراعت کہاں کھڑی ہے؟ آپ دیکھیں ان کو پانی نہیں مل رہا، ان کو کھاد نہیں مل رہا، ان کے کتنے مسائل ہیں، ان کو ٹویل، ٹریکٹر، ان کو کچھ بھی ہم نہیں دے رہے. دیکھیے جناب، آپ سب سے پہلے خوشحال کرنے کے لیے بے روزگاری کا خاتمہ کیجئے. آپ نے کہتے ہیں کہ جی مہنگائی پاکستان میں کم ہے. دیکھیے مہنگائی پاکستان میں دنیا کے دوسرے نمبر پر ہے، اور ہمارے پیسے کی کس قدر ڈی ویلیو ہو چکا ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں. بات میں بھی ٹی وی پہ کر رہا ہوں، شاہد بھائی بھی کر رہے ہیں، آغا صاحب بھی کر رہے ہیں. دیکھیے محض پوائنٹ اسکورنگ ہے، عمل کون کرے گا؟ صحیح ہے، عمل بہت ضروری ہے. ہمارے ساتھ دیکھیں، بالکل خان صاحب بہت اچھے انسان ہیں، کانوں کو بڑی اچھی لگتی ہے وہ تقریر کرتے، ثانی نہیں ہے. انہوں نے کہا جی پورا پاکستان چور، غلط، 2 نمبر ہے، اور اب میں آ چکا ہوں انشاءاللہ ٹھیک صحیح ہے ہوگا. سر، بالکل بہت اچھی بات ہے کہ خان صاحب آپ اچھے آدمی ہیں، آپ بہت بہترین آدمی ہیں. جناب والا، آپ نے اس قوم سے جھوٹ کیوں بولا؟ آپ ریفارمز کیوں نہیں لے کر آئے؟ سر لاسٹ منٹ پہ جا رہے ہیں، آپ یہ فرما دیجیے گا، آپ جو 27 تاریخ کو جا رہے ہیں کیا پلان لے کر جا رہے ہیں؟ وہاں سے حکومت بھی جی الحمدللہ بالکل ویلکم، وہ آئیں گے، ہم انہیں سلام کریں گے، آئیں وہ، کیونکہ خان صاحب کہتے تھے کہ اگر میرے خلاف 30 لوگ بھی جمع ہو گئے میں ریزائن کر دوں گا. بات یہ ہے کہ لاکھوں لوگوں کا سمندر اسلام آباد جائے گا. اگر خان صاحب روک سکتے ہیں تو روک لیجئے، کیونکہ ہمارا مقصد عوام کی مہنگائی، بے روزگاری اور پاکستان کے کچلے ہوئے لوگوں کے لیے احتجاج ہے، اور اس ملک کی سالمیت اور اس کی رہبری کے لیے یہ احتجاج ہے، ہمارا ذاتی نوعیت کا احتجاج نہیں ہے. سر میں شاہد صاحب سے بھی پوچھ لوں. شاہد صاحب آپ فرمائیے گا کہ آپ آ رہے ہیں سندھ کی طرف آ رہے ہیں، سر کیا پلان لے کر آ رہے ہیں؟ کنٹینر دیں گے جب یہ لوگ آئیں گے، یا آپ لوگوں کو کنٹینر ملیں گے یہاں پہ؟ دیکھیے جی، ہم تو حقوق مارچ کر رہے تھے، ان کا اندرونی سندھ کا ظلم ہو رہا ہے نا. اس دن 6 لوگ شہید کر دیے گئے، ہم تو جو ہے نا حقوق مارچ کر رہے ہیں. یہ کس مارچ کر رہے ہیں مجھے سمجھ نہیں آ رہا. اس سے پہلے جو ہے نا سر مہنگائی کے خلاف، آپ کو بتا دیا، آپ کو سن تو لیجئے، بتا دیا نا آپ کو. ایک منٹ گلزار صاحب اپنے بارے میں بول چکے، میں بالکل خاموش تھا. ٹھیک ہے سر، مہنگائی کے خلاف کریں سر، کہیے گا. دیکھیں میری بات سنیں، مہنگائی کے ساتھ ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اچھا 13 دفعہ انہوں نے جو ہے نا پہلے بھی کال دے چکے ہیں، دسمبر نہیں دیکھیں گے، جنوری نہیں دیکھیں گے، اور سیدھا اپنے گھر میں آرام سے بیٹھ گئے. ان کی جو اپنی چوریاں ہیں اس کے چھپانے کے لیے یہ خود ایک نہیں ہے، ان کے ڈیٹے ایک نہیں ہے لانگ مارچ کی، تو یہ کیا لانگ مارچ کریں گے؟ یہ ان لوگوں کے پاس جن لوگوں کے بارے میں یہ کہتے تھے کہ ہمارے در پہ آئیں گے نہیں، ان کے دروں پہ گھٹنا ٹیکنے گئے، لیکن ادھر سے بھی ان کو رسوائی ہو گئی. ٹھیک ہے شاہ صاحب، وقت بہت کم رہ گیا ہے سر، 30 سیکنڈ ہے سر آپ کے پاس. دال چھپانے کے لیے عوام جانتی ہے ان کو. آج منڈی باؤ دن میں دیکھا ہے آپ نے، عوام کا سمندر تھا، وہی جنون آج مجھے نظر آیا جو 2018 الیکشن میں نظر آیا تھا. صحیح ہے سر. شاہد صاحب بہت شکریہ. شاہد صاحب وقت قلت ہے اس وقت، کر چکے ہیں، ان کو عوام نے ووٹ نہیں دینا. ٹھیک ہے جناب، بے حد شکریہ. آغا طاہر صاحب اس وقت آپ نے ڈیبیٹ بھی سنی، سندھ جا رہا ہے وفاق کی طرف، وفاق سندھ کی طرف، سر کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ جو پروگرام ہے نا 2 ٹوک، اس میں ہم 2 ٹوک بات کرتے ہیں، اور یہی اس کا
خوبصورتی بھی ہے کہ آپ کھل کے بات کر سکتے ہیں جو بھی آپ کے بالکل سوچ ہوتی ہے. میرے خیال سے ایک وقت تھا جب پاکستان کی پالیٹکس میں نظریے کو ڈسکس کیا جاتا, ٹھیک ہے, چاہے کوئی اس سے ایگری کرے ڈس ایگری کرے, ٹھیک ہے, دیکھیں ایک نظریاتی سیاست ہوتی تھی. اب نظریاتی سیاست سے ہٹ کر لوگ بات کر رہے ہیں شخصیتوں کی. ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے, میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ مسئلہ جو ہے جو اس وقت چل رہا ہے وہ تھرو آؤٹ دا ورلڈ, یہ جو کیپٹلسٹ اکنامک سسٹم اور جو اس پہ کھڑی ہوئی یہ ڈیموکریسی تھی, یہ فیل ہو رہی ہے لوگوں کے مسائل حل کرنے میں. لوگوں کے مسائل حل ہونے چاہیے کسی بھی طریقے سے. سر بہت شکریہ آپ تمام حضرات کا کہ آپ تشریف لائے. گفتگو آپ نے سنی ہوگی, اور اس وقت مارچ ہونے جا رہا ہے, اس کا مطلب ہے کہ الیکشن بھی نزدیک آتے جا رہے ہیں. فی الحال دو ٹوک سے وقار الحسن کو بھی اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.